अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान की नई हॉइट्ज़र्स की डेवलपमेंट की खबर पर बात करेंगे। J-35A का सिंगापुर में डिस्प्ले, J-50 की एक और टेस्ट फ्लाइट, सऊदी अरेबिया की KF-21 फाइटर एयरक्राफ्ट में दिलचस्पी, इसराइल के लिए मजीद अपाची हेलीकॉप्टर समेत दीगर अहम बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान की हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला यानी HIT ने 21 जनवरी 2026 को एक अहम टेंडर जारी किया है, जिसका मकसद प्रोजेक्ट P251 के लिए इब्तदाई मरहले में दरकार आला मेयार के धाती पुर्बे हासिल करना है। ये मंसूबा दरअसल एक जदीद 155 मिलीमीटर की 52 कैलिबर ट्रक माउंटेड आर्टिलरी गन सिस्टम है, जिसे मुख्तसरन TMAGS भी कहा जा रहा है। HIT इस मंसूबे को सऊदी अरब की दिफाई कंपनी सामी यानी सऊदी अरेबियन मिलिट्री इंडस्ट्रीज के लिए तैयार कर रही है। पाकिस्तान की वजारत दिफाई पैदावार की 2022 तक 2024 की सालाना रिपोर्ट के मुताबिक HIT ने 2022 में सामी के लिए ऑटोमेटिक कैनन तैयार करने के लिए मरकजी कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया था। इसका मतलब ये है कि इस मंसूबे की बुनियादी डिजाइनिंग तैयार है और इसकी इंटीग्रेशन की जिम्मेदारी पाकिस्तान के जिम्मे है। प्रोजेक्ट 251 दरअसल एक पुराने मंसूबे का तसलसल है, जिसका आगाज एटलीस्ट 2021 में हुआ था, जब HIT ने पहली मर्तबा ऐलान किया था कि वो एक मकामी 155 मिलीमीटर की आर्टिलरी गन पर काम कर रही है। उस वक्त इसकी मुकम्मल साख सामने नहीं लाई गई थी। ताम नई सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक इस आर्टिलरी गन के इब्तदाई तजर्बात कामयाब रहे हैं, जिसके बाद सामी के साथ मुकम्मल ऑटोमेटेड व्हील हॉइट्ज़र्स तैयार करने का मुआहदा तय पाया है। हालिया टेंडर में जिन धाती मवाद की मांग की गई है, ये बहुत ही आला म्यार के होते हैं और इनको खास तौर पर यूरोपीय म्यार मजबूत अलाई स्टील ग्रेड के तौर पर जाना जाता है और इन्हें आमतौर पर 155 मिलीमीटर की तोपों में इस्तेमाल के लिए खास तौर पर मौजू समझा जाता है। इन अलाई ग्रेड्स की शमूलियत से ये बात वाज़ेह होती है कि सऊदी अरब ने HIT से ये निज़ाम नेटो या कम अज कम नेटो के करीब म्यार के मुताबिक डिजाइन करने का मुतालबा किया है, ताकि ये गन सिस्टम न सिर्फ सऊदी फौज की जरूरियात पूरी करे बल्कि आर्मी मंडी में भी बाकायदा फरोख्त के लिए ऑफर कराए जा सके। फिलहाल HIT को इन धातों की जरूरत इस गन सिस्टम के रिकॉइल सिस्टम, ब्रिज मैकेनिज्म और कैरेज के मुख्तलिफ हिस्सों के लिए दरकार है। दिलचस्प बात यह है कि इस टेंडर में बैरल शामिल नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ये हिस्सा पहले ही मकामी सतह पर बनाने की सलाहियत रखता है। एक और अहम नुक्ता यह है कि HIT ने इन धातों के लिए -40 डिग्री सेंटीग्रेड तक काम करने की शर्त रखी है, जिससे ये जाहिर होता है कि ये गन सिर्फ खलीजी खित्ते की शदीद गर्मी के लिए नहीं है, बल्कि सर्द इलाकों में भी मुअस्सर तरीके से काम करने के लिए तैयार की जा रही है। इसके पीछे या तो सामी का आलमी बरामदी हदफ हो सकता है, या फिर मुस्तकबिल में पाक फौज की मुमकिन जरूरियात को मद्देनजर रख कर किया गया है। मजमूई तौर पर प्रोजेक्ट P251 या ट्रक माउंटेड आर्टिलरी गन सिस्टम पाकिस्तान की दिफाई सनत के लिए एक अहम संग मील साबित हो सकता है। ये मंसूबा इस बात का वाज़ेह सबूत है कि पाकिस्तान अब सिर्फ दिफाई साजो सामान का खरीदार नहीं रहा, बल्कि अपनी मकामी डिजाइनिंग, तैयारी और जदीद दिफाई निज़ामों को आर्मी सतह पर पेश करने की भी सलाहियत हासिल कर रहा है। चीन की एविक की जानिब से सिंगापुर एयर शो के दौरान पहली मर्तबा J-35A स्टेल्थ फाइटर जेट को बाकायदा स्केल मॉडल के साथ डिस्प्ले किया गया है। ख्याल रहे कि ये पहली मर्तबा है कि चीन ने सिंगापुर एयर शो में अपने J-10C फाइटर एयरक्राफ्ट के बाजी एरोबैटिक टीम को भी सिंगापुर एयर शो में शिरकत के लिए भेजा है। बाजी एरोबैटिक टीम पहले ही सिंगापुर एयर शो में एरियल डिस्प्ले में हिस्सा ले रही है, जबकि एविक की जानिब से जहां दीगर एसेट्स को मुख्तलिफ मॉडल के साथ इस दिफाई नुमाइश में प्रेजेंट किया गया है, वहां पहली मर्तबा J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के एक्सपोर्ट वर्जन को भी स्केल मॉडल के साथ मुख्तलिफ फ्यूचर के पोटेंशियल यूजर के लिए इस दिफाई नुमाइश में ऑफर किया गया है। ख्याल रहे कि एविक की जानिब से इस दिफाई नुमाइश में ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन्स और ट्रेनर एयरक्राफ्ट भी दिफाई नुमाइश में रखे गए हैं, जिसमें JF-17 थंडर भी शामिल है। चीन की एयरफोर्स की बाजी एरोबैटिक टीम ने सिंगापुर एयर शो में शिरकत के लिए 27 जनवरी को सिंगापुर से फ्लाई किया था, जहां इन तैयारों को रास्ते में इन फ्लाइट YU-20A टैंकर ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के जरिए एयर रिफ्यूल भी किया गया।
امریکی کمپنی لاکہیڈ مارٹن کو تائیوان کی ایئر فورس کے F-16 فائٹر ایئر کرافٹ کے لیے $328 ملین سے زائد کا کانٹریکٹ اوارڈ کیا گیا ہے۔ اس کانٹریکٹ کے تحت لاکہیڈ مارٹن کی جانب سے IRST-21 نیکسٹ جنریشن انفرارڈ سرچ اینڈ ٹریک پارٹ آنے والے دنوں میں تائیوان کی ایئر فورس کو پرووائڈ کی جائے گی۔ خیال رہے کہ یہ IRST لانگ ویو انفرارڈ سینسنگ ایئر بورن ٹارگیٹس کو ایکسٹینڈڈ رینج پر پیسیولی ڈیٹیکٹ اور ٹریک کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور اس کو خاص طور پر F-16 فائٹر ایئر کرافٹ کی اوور آل پرفارمنس کو کمپلیمنٹ کرنے کے لیے ڈیزائن اور ڈیولپ کیا گیا ہے۔ لاکہیڈ مارٹن کا دعویٰ ہے کہ اس IRST سسٹم کے ساتھ اب تک تقریباً 3 لاکھ فلائٹ آورز مکمل کیے جا چکے ہیں، جو اس پیسو سینسر کی کیپیبلٹی کو ظاہر کرتے ہیں۔ امریکہ نے $6.6 ارب کی لاگت سے اسرائیل کے لیے نہ صرف اٹیک ہیلی کاپٹرز بلکہ اسالٹ وہیکلز کی بھی فروخت کی منظوری دے دی ہے۔ امریکہ کی جانب سے منظور کردہ اس پیکج میں 30 اپاچی ہیلی کاپٹرز اور بڑی تعداد میں انفینٹری اسالٹ وہیکلز شامل ہیں۔ جہاں 30 ہیلی کاپٹرز کی مالیت $3.8 ارب بتائی گئی ہے، وہیں تقریباً $2 ارب کی لاگت سے انفینٹری اسالٹ وہیکلز بھی اسرائیل کو پرووائڈ کی جائیں گی۔ خیال رہے کہ اسرائیل کی جانب سے فلسطین کے خلاف اپاچی ہیلی کاپٹرز کو ایکسٹینسولی استعمال کیا جاتا رہا ہے، جبکہ ان ہیلی کاپٹرز کو ایران کے ساتھ ہونے والی حالیہ کشیدگی کے دوران کچھ کروز میزائلز کو بھی اردن کی حدود کے اندر انٹرسیپٹ کرتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ اپاچی ہیلی کاپٹرز پہلے ہی بڑی تعداد میں اسرائیلی آرمڈ فورسز کی سروس میں موجود ہے، اور اسرائیل امریکہ کے بعد اس ہیلی کاپٹر کو ایکسٹینسولی استعمال کرنے والے ابتدائی کسٹمرز میں سے ایک ہے۔ چین کے دوسرے انڈر ڈیولپمنٹ 6 جنریشن کامبیٹ ایئر کرافٹ JXDS، جس کو J-50 بھی کہا جاتا ہے، اس نے ایک اور ٹیسٹ فلائٹ کنڈکٹ کی ہے۔ SAC کی جانب سے انڈر ڈیولپمنٹ J-50 پر مختلف ٹیسٹ فلائٹس اس سے پہلے گزشتہ برس بھی کنڈکٹ کی جاتی رہی ہیں، تاہم یہ پہلی مرتبہ ہے کہ اس سال J-50 کی کوئی ٹیسٹ فلائٹ کنڈکٹ کی گئی ہے۔ J-50 کے اب تک 2 پروٹوٹائپ منظر عام پر آ چکے ہیں، جبکہ اطلاعات کے مطابق اس کے پیرالل دوسرے نیکسٹ جنریشن کامبیٹ ایئر کرافٹ J-36 کے اب تک ایٹ لیسٹ 3 یا میکسیمم 4 پروٹوٹائپ تیار کر لیے گئے ہیں، جو مختلف طرح کی ٹیسٹ فلائٹ کے مراحل سے گزر رہے ہیں۔ چین کے JXDS یا جس کو J-50 بھی کہا جاتا ہے، یہ ایک ٹوین انجن نیکسٹ جنریشن ایئر کرافٹ ہے، جبکہ J-36 پر 3 انجن کنفیگریشن کے ساتھ نیکسٹ جنریشن ایئر کرافٹ ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ چین نے حال ہی میں اپنے J-20 کو بھی اسٹیلتھ کریکٹرسٹکس رکھنے والے WS-15 انجن سے پاورڈ کرنے کے بعد باقاعدہ اس کی سیریل پروڈکشن کا آغاز کیا ہے، جو اس جانب اشارہ کرتی ہے کہ چین یقینی طور پر اب اسٹیلتھ کریکٹرسٹکس رکھنے والے مختلف انجن تیار کر چکا ہے، جسے وہ نہ صرف اپنے ایگزسٹنگ 5th جنریشن بلکہ فیوچر کے انڈر ڈیولپمنٹ نیکسٹ جنریشن ایئر کرافٹ یعنی 6th جنریشن کہے جانے والے طیاروں پر بھی استعمال کرے گا۔ فرینڈز، UAE کے بعد اب سعودی عربیہ کی جانب سے بھی ساؤتھ کوریا اور انڈونیشیا کے مشترکہ طور پر تیار کیے جانے والے KF-21 فائٹر ایئر کرافٹ پروگرام میں دلچسپی کا اظہار کیا گیا ہے۔ سعودی عربیہ کی جانب سے ہائی لیول ڈیلیگیشن کے حالیہ وزٹس کے بعد میڈیا میں یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ شاید سعودی عربیہ فیوچر میں KF-21 کے مکمل 5th جنریشن ایئر کرافٹ کو حاصل کر سکتا ہے، جو اس کے ویژن 2030 کے تحت اپنی آرمڈ فورسز کو ماڈرنائز کرنے کے پروگرام کا حصہ ہو سکتا ہے۔ خیال رہے کہ KF-21 اس وقت 4.5 جنریشن کے طور پر میس پروڈکشن میں انٹر ہو چکا ہے، جبکہ اسے نیکسٹ ایئر ہی متوقع طور پر کورین ایئر فورس میں محدود پیمانے پر انڈکٹ کرنا شروع کیا جائے گا۔ KF-21 کا فیوچر میں مکمل 5th جنریشن ورژن بھی تیار کیے جانے کا منصوبہ ہے، جس پر نہ صرف انٹرنل ویپن بے بلکہ اسٹیلتھ کریکٹرسٹکس رکھنے والے انجن کے استعمال کیے جانے کی بھی اطلاعات ہے۔ ساؤتھ کوریا گو کہ اس پر اس وقت امریکی ساختہ انجنز اور یورپین ساختہ ویپنز کا استعمال کر رہا ہے، تاہم ساؤتھ کوریا کی اس فائٹر ایئر کرافٹ پروگرام میں فیوچر میں نہ صرف مقامی انجن بلکہ ویپنز بھی ڈیولپ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سعودی عربیہ کی جانب سے KF-21 کو ٹیکنالوجی ٹرانسفر کے تحت بھی حاصل کیا جا سکتا ہے، تاہم سعودی عربیہ یقینی طور پر اس کا بلاک 2 منتخب کرے گا، جو اس کی آرمڈ فورسز کی فیوچر ریکوائرمنٹ کو فلفل کر سکتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔